हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एएस व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। सो गाइस, मैं दोबारा आ चुकी हूँ और आज का जो व्लॉग है वो है हमारा, मतलब मेरे सास ससुर और जो मेरी नंद हैं वो जा रहे थे उम्रा पर। सो मैंने सोचा आप लोगों के लिए मैं व्लॉग भी रिकॉर्ड कर लूँ साथ साथ। इसके अलावा जी हम जा रहे थे उन्हें छोड़ने के लिए एयरपोर्ट, और एयरपोर्ट जा रहे थे लाहौर। हम रहते हैं मुल्तान में, लेकिन मुल्तान की उनकी फ़्लाइट थी वो कैंसिल हो चुकी थी, इसलिए हम लोग जा रहे थे लाहौर में। हमारी पूरी फैमिली ने आना था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ, मतलब हमने कहा कि सिर्फ चंद बंदे ही चलते हैं ना, क्योंकि साथ में बच्चे भी थे, सर्दियाँ हैं आपको पता है। उसके अलावा जी ये मेरे नंदोई मेरे ससुर, मेरी सास, मेरी नंद, मेरे हस्बैंड और मैं, हम सब गए थे, मतलब मेरा बेटा भी। और हम गए, आप सोच ही नहीं सकते कि हम एक कार पे गए थे, 4 जने हम पीछे बैठे थे, और जो है ना मेरे ससुर और मेरे नंदोई आके। खैर ये हम जा रहे थे, आपको पता तो है जब बच्चे साथ हो तो एज़ यूजुअल उनका जो है वो दूध वगैरह भी साथ में उन्हें फ़ीड करवाना, उनका ख़्याल रखना पड़ता है। और सुरेश तो वैसे ही बहुत ज़्यादा टेंशन लेता है, बहुत ज़्यादा। उसके अलावा जी मैंने जो है ये दूध शूध पिलाया, फिर हम ने जो है पेट्रोल डलवाया। पेट्रोल के मुझे इतनी शदीद भूख लग रही थी ना, सो मैंने सोचा कि क्यों ना कुछ खा पी लिया जाए, लेकिन उससे पहले हम लोग जा रहे थे जी वॉशरूम ज़रा फ्रेश होने के लिए, थोड़ा बहुत मुँह हाथ धोया। उसके अलावा वज़ू वगैरह किया, और फिर हमने जो है वापसी पर मेरे जो है ससुर है उन्होंने नमाज़ वगैरह पढ़ी। फिर हम, आप देख ही सकते हैं, मैं तो आ ही नहीं रही थी, बस अचानक ही मूड बना और निकल पड़े। उसके अलावा हमने कुछ खाने पीने का सामान लिया, लेज़ लेज़ कोल्ड ड्रिंक्स, केक्स वगैरह, और रोल लिए थे। उसके अलावा पिज़्ज़ा, नहीं नहीं पिज़्ज़ा पैटी थी मेरे ख़्याल से, लेकिन शायद वो नहीं, पिज़्ज़ा नहीं था। खैर हमने लेज़ वगैरह उठा लिए थे, यहाँ से हम जा रहे थे। इतना दिल उदास हो रहा था ना कि ये लोग जा रहे हैं, मतलब बड़ों के होने से ये अलग ही घर में जो है ना वो सुकून वगैरह होता है। बिल्कुल भी दिल नहीं हो रहा था कि, सबसे ज़्यादा जो मेरी बेस्टी है ना वो है मेरी नंद, इसके अलावा तो बिल्कुल भी दिल नहीं लगता घर में। मुझे टेंशन इस बात की भी थी, ऊपर से मैंने घर में रहना भी अकेले था, मैं, मेरे हस्बैंड और मेरे 2 देवर, बस उसके अलावा कोई भी नहीं। खैर अल्लाह अल्लाह करके हम लाहौर पहुँचे। ये अभी टोल प्लाज़ा हमने क्रॉस किया था लास्ट जो है वो, फिर हम लाहौर पहुँचे, और इतना लंबा सफ़र, मैं इतना थक गई थी ना। फिर ऊपर से रात को जब हम वापस आने लगे तब भी मोटरवे बंद था, इतना मुझे गुस्सा आया ना। ये जो है मैं व्लॉग वगैरह रिकॉर्ड करती जा रही थी, साथ साथ ही मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ बना लिया जाए, क्योंकि मैंने इतने दिन से कोई भी व्लॉग वगैरह अपलोड नहीं किया ना, बहुत दिन हो गए, मेरे ख्याल से 1 महीना तो होने वाला होगा। खैर आप लोग भी दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें भी जाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और आप लोगों को भी जाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला इनका उम्रा कबूल फ़रमाए, आमीन आमीन। और इंशाअल्लाह आपकी बहन भी बहुत जल्द उम्रे पर जाने वाली है, इंशाअल्लाह। बस आप लोग दुआ किया करें, आप लोगों की दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसके अलावा ये हम जो है लाहौर पहुंच चुके थे, लेकिन इससे पहले हम एयरपोर्ट जाते हमें किसी ने ना अपने घर बुला लिया, वो भी हमारे रिश्तेदार ही हैं, मतलब हम उनके घर गए, वहाँ पर ज़रा रेस्ट वगैरह किया। अभी एयरपोर्ट जाने में हमें 3-4 घंटे थे, तो हमने सोचा क्यों ना वहीं पे चले जाएं। वहाँ पर हम गए, फिर हमने जो है रेस्ट किया। इतना ऊपर था फ्लैट जो लाहौर में होते हैं, फ्लैट। उसके अलावा जी हमने फिर खाना शाना खाया वहाँ पे, माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा एहतमाम किया हुआ था उन्होंने। फिर हमने खाना वगैरह खाया, फिर हम थोड़ा रेस्ट करने लग गए, लेकिन खाना मैंने नहीं खाया था ज़्यादा, क्योंकि बड़ा गोश्त बना हुआ था, मटन या शायद बीफ, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए फिर मैंने जो है जस्ट बिरयानी खाई थी। उसके अलावा मैंने चाय पी थी, और फिर हम वहाँ से निकल पड़े। हम वहाँ से निकले तो एयरपोर्ट के लिए थे, लेकिन साथ में फिर मुझे याद आ गया कि हाँ मैंने तो अपने बेटे के लिए वो मन्नत मांगी थी, क्योंकि वो बीमार था ना, इसलिए उसके लिए जो है मन्नत मांगी थी उसकी दाता दरबार की।
یہ جی میرے بیٹے کو اس کے دادا نے اٹھایا ہوا ہے، وہ تو دادا سے اترا ہی نہیں، کہتا نہیں، جس کسی کے جا رہا تھا کہتا نہیں بس دادا چاہیے۔ خیر دادا پوتے کا پیار ہے یہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ انہیں سلامت رکھیں۔ پھر ہم پہنچ گئے جی دادا دربار، ہم نے کہا تھوڑی بہت زیارت کر لی جائے۔ پھر ہم گئے وہاں پر، میں آپ کو وہاں کا ویو بھی دکھاؤں گی، لیکن اتنے زیادہ مطلب مس بہیو میں اس طریقے سے بول رہی ہوں کہ شاید نا ہم رات کے ٹائم گئے تھے، لیٹ گئے تھے، میرے خیال سے 1 بجے کا ٹائم تھا، اس لیے وہ کر رہے تھے ایسا، یا شاید پتہ نہیں ان کی عادت ہی ہے۔ میں ایسا اس لیے یہ کہہ رہی ہوں کہ نا کافی زیادہ پیسے، ہمیں اب یہ دے دو، ہمیں وہ دے دو، ہمیں یہ دے دو، ہمیں 1000 دے دو، 2000 دے دو، 3000، بھائی جس کی جو خوشی ہوتی ہے وہ دیتا ہے، نہیں ہوتی وہ نہیں دیتا، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں نے دیے، لیکن ایک کو دو نا تو 10 آ جاتے ہیں، اس چیز سے بڑی چیز ہوتی ہے۔ سو یہ جو ہے ہم وہاں پہ پہنچ گئے تھے، ہم نے زیارت وغیرہ کی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، لیکن میں جو ہے وہ پہلی بار گئی تھی، پہلی بار میرا فرسٹ ٹائم تھا، پتہ نہیں اندر جانے دیتے ہیں لیکن یا نہیں جانے دیتے بالکل اندر جو ہے نا، لیکن میں تو نہیں گئی، لیکن میرا دل بہت کر رہا تھا۔ خیر ہم وہاں سے بھی نکل پڑے ایئرپورٹ کے لیے، بہت لمبا سفر تھا اور دل بھی بہت اداس ہو رہا تھا کہ یہ سب لوگ ابھی چلے جائیں گے اور ہم جو ہے واپس اکیلے جائیں گے، اور میں تو تھی بھی واپس، ایک ہی لیڈی تھی اور اتنے سارے مطلب کہ لڑکے تھے، دوسری گاڑی میں میرے دیور وغیرہ بھی تھے نا، 2 گاڑیاں گئی تھی۔ اس کے علاوہ ہم ایئرپورٹ پہنچ چکے تھے، سردی بالکل بھی نہیں لگ رہی تھی کیونکہ اتنی زیادہ تھی ہی نہیں نا، کہ میرے سسر جا رہے ہیں، میری نند اور میری ساس، سارے مطلب میری نند کے بغیر تو میرا بالکل بھی دل نہیں لگتا، سچ میں یہ بات میں شاید دوسری بار کرے گا، شاید تیسری بار، لیکن اس کے بغیر 0% بھی دل نہیں لگنا، کیا کروں میں، کیونکہ میری شادی جب سے ہو کے آئی ہے تب سے میں اسی کے ساتھ ہی ہوں، جو بھی بات ہو نہیں اسے ہی بتانی ہے، اس کے علاوہ کہیں جانا ہو تو تم نے اسی نہیں چلنا ہے، کہیں بھی کچھ بھی، یہ میرا بھائی جا رہا تھا، وہ بھی آیا تھا نا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ پڑھ دے میرے بھائی کے اوپر، کیونکہ بہنیں تو بھائیوں پہ فدا ہوتی ہیں نا، اور یہ تو پھر میری جان ہے۔ خیر یہ وہ جا رہا تھا اور میں اسے دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہی تھی کہ اے اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ میرا بھائی کتنا پیارا ہے۔ اس کے علاوہ جی ہم پہنچ چکے تھے، لیکن یہ جو ہے نیچے شاید جو واپس آتے ہیں یہ ان کی جگہ تھی، جو جاتے ہیں نا ان کی جگہ اوپر سے تھی، تو ہم یہ جو ہے اوپر جا رہے تھے سیڑھیوں۔ خیر مجھے اتنی زیادہ باتیں آتی نہیں ہیں اور ولاگ بھی بہت زیادہ لمبا ہو گیا ہے اور میں بول بول کے بالکل تھک چکی ہوں۔ اور یہ جو ہے آپ دیکھ ہی سکتے ہیں، یہ ان کی روانگی کا ٹائم ہے، یہ بورڈنگ وغیرہ کروانے کے لیے اندر جا رہے ہیں، وہ میرے سسر ہی کھڑے ہیں، اور جب میں ملی نا مجھے اتنا رونا آ رہا تھا نا، لیکن میں ان کے سامنے بالکل بھی نہیں روئی، بعد میں جو میں روئی نا بیٹھ کے۔ خیر یہ ہم جو ہے کینٹین جا رہے تھے، آپ کو پتہ تو ہے میں بہت بہت بھوکڑ ہوں، میں نے سوچا اپنے بھائی کو لے کے ذرا میں کینٹین جاؤں، لیکن پھر بھی مطلب کچھ لیا نہیں جاتا نا، بالکل بھی اچھا نہیں تھا، ایئرپورٹ کا کھانا بالکل اچھا نہیں ہوتا، ملتان میں بھی جاؤ تب بھی اچھا نہیں ملتا، یہاں بھی نہیں ملتا۔ ہم گئے تھے بندو خاں، کینٹین کا نیم ہی تھا، یا شاید ان کی اپنی برانچ ہی تھی تھوڑی بہت، وہاں پہ گئے تھے ہم، میں نے جو ہے وہ میرے خیال سے سینڈوچ لیا، ہاں سینڈوچ لیا تھا اور کوک لی تھی، میرے بھائی نے جو ہے وہ ریڈ بل لی تھی اپنے لیے نا۔ خیر ہم نے اپنا پارسل لیا اور ہم واپس جا رہے تھے، اسی کے ساتھ ہم اپنے ولاگ کا بھی اینڈ کرتے ہیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، تھینک یو سو مچ فار ولاگنگ دیکھنے کے لیے، تھینک یو، اللہ حافظ۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ فالو بھی کریں، اللہ حافظ۔